बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन, आज 11 अप्रैल है, दिन है मंगल का। सूरत हाल बड़ी तेजी से तब्दील हो रही है। शहबाज शरीफ की हुकूमत का वो पूरा प्लान जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के उस दिन के फैसले के बाद बनाया गया जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में 90 रोज के अंदर इंतखाबात करवाने का हुक्म दिया, उस दिन से लेकर आज तक शहबाज शरीफ की हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट के हवाले से जो प्लान बनाया, जो मंसूबा बनाया कि जजेस को तकसीम किया जाएगा, जिस तरीके से जस्टिस काजी फायज ईसा को अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करने की कोशिश की, पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में जस्टिस काजी फायज ईसा को हुकूमती बेंचेस में बिठाया, आज वो पूरा मंसूबा नाकाम हो गया है, वो पूरा प्लान नाकाम हो गया है। हर जगह पर यह सवाल पूछा जा रहा था कि आज 11 अप्रैल है, आज तो हुकूमत के ऊपर तौहीन अदालत लगना था, आज तो शहबाज शरीफ के ऊपर तौहीन अदालत लगना था, काबीना के ऊपर तौहीन अदालत लगना था। हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का हुक्म नहीं माना, तो फिर तौहीन अदालत आज क्यों नहीं लगा? इंपॉर्टेंट बात यह है कि इससे बहुत बड़ी डेवलपमेंट आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हुई है। वो डेवलपमेंट जिसने यकीनी बना दिया कि शहबाज शरीफ की हुकूमत का बचना अब नामुमकिन है। आप तमाम लोगों को इस बात का अंदाजा है कि मैं बार बार ये बात करता हूं कि शहबाज शरीफ की हुकूमत सुप्रीम कोर्ट के इस हुक्म को ना मानकर नामुमकिन है कि अपनी हुकूमत कायम कर सके या बचा सके। शहबाज शरीफ की हुकूमत को घर जाना पड़ेगा और आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में वो हो गया है जो शहबाज शरीफ की हुकूमत ने सोचा भी नहीं था। आज तवक्को की जा रही थी कि शायद सुबह होते ही सेक्रेटरी खजाना को, वजीर खजाना को या शहबाज शरीफ की हुकूमत के करीबी लोगों को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान बुलाएगा और उनके ऊपर तौहीन अदालत लगाएगा। लेकिन चूंकि शहबाज शरीफ की हुकूमत का पूरा प्लान यह था कि कुछ जजेस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ऐसे भी हैं जो शहबाज शरीफ की हुकूमत का साथ दे रहे हैं, जिसमें जस्टिस काजी फायज ईसा खुलकर सामने आ गए थे। आज तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने शहबाज शरीफ की हुकूमत पर तौहीन अदालत क्यों नहीं लगाया? अफ्तार से पहले तक सारी सिचुएशन कैसे तब्दील हुई और अगले 2 दिन के अंदर शहबाज शरीफ कैसे फारिग होने जा रहे हैं, ये मैं आपको इंपॉर्टेंट तफसीलात बताता हूं। पहली इंपॉर्टेंट बात यह है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल साहब ने 13 अप्रैल को जुडिशियल कमीशन का इजलास बुला लिया है। यह इजलास इंतहाई इंपॉर्टेंट है। जो जजेस की इस टाइम तकसीम नजर आ रही है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, उस हवाले से ये इजलास बड़ा ही अहम होगा और उस इजलास से पहले यानी कल 12 अप्रैल 13 अप्रैल को यह इजलास होगा, या उस इजलास से पहले शहबाज शरीफ की हुकूमत पर तौहीन अदालत लग जाएगा, या उस इजलास के अंदर इस फैसले की तौसीक ली जाएगी कि क्या तमाम जजेस, चूंकि ये जो जुडिशियल कमीशन का इजलास होगा इसमें तमाम तर 15 जजेस जो हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बैठेंगे, उनसे इस फैसले की इजाजत दी जाएगी कि क्या तमाम जजेस इस बात पर मुत्तफिक हैं कि 90 दिन के अंदर इंतखाबात होने चाहिए। इस बात पर तो तमाम जजेस मुत्तफिक हैं कि 90 रोज के अंदर इंतखाबात होने चाहिए। उसके बाद शहबाज शरीफ की हुकूमत के ऊपर तौहीन अदालत लगेगा। अब आते हैं आज की सबसे इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट पर कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज ऐसा क्या हुआ जिससे शहबाज शरीफ की हुकूमत का पूरा प्लान, पूरा मंसूबा नाकाम हुआ। शहबाज शरीफ की हुकूमत जिन जज साहब पर पूरा तकिया कर रही थी, जिनके लिए पूरा मंसूबा बनाया गया था, आज उन्होंने शहबाज शरीफ की हुकूमत को कौन सा बड़ा धचका दिया है वो मैं आपको बताता हूं। इंपॉर्टेंट खबर ये है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के क्रेडिबल जराए इस्लामाबाद के जो कोर्ट रिपोर्टर्स हैं वो भी इस खबर को तस्दीक कर रहे हैं कि आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल की मुलाकात हुई है जस्टिस काजी फायज ईसा से। ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट इस वजह से है चूंकि वैसे तो ये एक बड़ी मामूली बात है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का चीफ जस्टिस है वो अपने जज से मुलाकात कर रहा है, लेकिन गुज़िश्ता 7-8 दिनों के अंदर जो जस्टिस काजी फायज ईसा और चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल के दरमियान इख्तलाफात नजर आए, जिस तरीके से एक दूसरे के खिलाफ इख्तलाफी नोट्स लिखे गए, जिस तरीके से जस्टिस काजी फायज साहब पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में गए, वहां जाकर सियासी तकारीर सुनी, फिर एक खुद तकरीर कर दी। आज इस हवाले से एक बड़ी तहलका खेज डेवलपमेंट हुई। डेवलपमेंट ये थी कि इफ्तार से पहले, ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के क्रेडिबल जराए बता रहे हैं, इफ्तार से कुछ देर पहले चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने खुसूसी तौर पर जस्टिस काजी फायज ईसा से मुलाकात की और ये मुलाकात बड़े खुशगवार माहौल में हुई। इस मुलाकात के अंदर दोनों जज साहिबान के दरमियान ये इत्तफाक हुआ कि अब जो है वो जजेस की तकसीम को रोका जाए। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में जो आइन के मुताबिक, याद रखिएगा मैं पहले दिन से बात कर रहा हूं कि जस्टिस काजी फायज ईसा को भी इस बात पर एतराज नहीं है कि 90 दिन के अंदर इंतखाबात नहीं होने चाहिए। उनको इस बात पर एतराज था
کہ جو سپریم کورٹ آف پاکستان نے از خود نوٹس لیا تھا اس کی مینٹینیبلٹی کے اوپر اعتراض تھا. یعنی جسٹس قاضی فاضل صاحب کا یہ خیال تھا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کو اس معاملے کے اندر از خود نوٹس نہیں لینا چاہیے. چیف جسٹس آف پاکستان کا خیال تھا کہ اس معاملے پر از خود نوٹس بنتا ہے. یہ بنیادی طور پر اعتراض تھا. اب یہ جو ملاقات ہوئی ہے اس حوالے سے کریڈیبل ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ اس ملاقات میں یہ فیصلہ ہوا ہے, اس ملاقات کے اندر یہ طے پایا ہے کہ آئندہ آنے والے 2 روز کے اندر جس دن جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہوگا اس دن یا کل 12 اپریل کو شہباز شریف کی حکومت کو یہ پوچھا جائے کہ انہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان کا حکم کیوں نہیں مانا. 10 اپریل رات 12 بجے تک کا ٹائم دیا گیا تھا وزارت خزانہ کو کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو فنڈ جاری کرو. آج صبح یعنی 11 اپریل صبح 10 بجے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے باقاعدہ طور پر مراسلہ ایک خط جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں بھیجا جس میں لکھا کہ ہمیں حکومت پاکستان نے فنڈ جاری نہیں کیے, وزارت خزانہ نے فنڈ جاری نہیں کیے, لہٰذا انہوں نے اپنا جواب سپریم کورٹ آف پاکستان میں جمع کروا دیا. آج کا دن گزر گیا. آج چیف جسٹس آف پاکستان نے یہ جو 2-3 ملاقاتیں کی ہیں, خبر یہ ہے کہ صرف جسٹس قاضی فائزی صاحب کے ساتھ چیف صاحب کی ملاقات نہیں ہوئی, ان تمام ججز کے ساتھ انہوں نے ملاقات کی ہے جنہوں نے اختلافی نوٹ لکھا تھا. میرا یہ خیال ہے, اسلام آباد کے جو کورٹ رپورٹرز ہیں ان کا یہ خیال ہے کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب شہباز شریف کی حکومت کو گھر بھیجنے سے پہلے ان تمام ججز کو آن بورڈ لانا چاہتے ہیں, ان تمام ججز کو ایک پیج کے اوپر لانا چاہتے ہیں جنہوں نے اختلافی نوٹ لکھا ہے. پھر اس فیصلے کی کریڈیبلٹی بہت بڑھ جائے گی, چونکہ اس ٹائم جو شہباز شریف کی حکومت کو بات کرنے کا موقع مل رہا ہے کہ جناب 4-3 کا فیصلہ تھا, 3-2 کا نہیں تھا. یہ جو بحث ہے غیر معمولی بحث, جو فضول سی بحث چھڑی ہوئی ہے کہ 4-3 کا فیصلہ تھا, 3-2 کا نہیں تھا, کچھ ججز شہباز شریف کی حکومت کے حق میں ہیں. چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے بڑا سمارٹ پلے کیا. وہ یہ چاہتے ہیں کہ اس اہم نقطے کے اوپر کہ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں آئین کے مطابق 90 روز کے اندر انتخابات ہو جائیں, اس معاملے پر تو تمام ججز متفق ہیں, تو کیوں نہ تمام ججز سے ملاقات کر کے ان کو ایک پیج پر اکٹھا کر لیا جائے, جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہو, جوڈیشل کمیشن کے اجلاس کے اندر جو ہے وہ یہ معاملہ رکھا جائے, اس کی رائے تمام ججز کی شامل کی جائے اور پھر شہباز شریف کی حکومت کو گھر بھیجا جائے. تب اس فیصلے کا وزن, تب اس فیصلے کی کریڈیبلٹی بہت زیادہ ہوگی. اور آج یہی کچھ ہوا ہے. شہباز شریف کی حکومت کو یہ ایک بہت بڑا دھچکا لگا, چونکہ یہ توقع نہیں کی جا رہی تھی. اس ٹائم ساری پلاننگ شہباز شریف کی حکومت کی یہ تھی کہ کسی طریقے سے یہ جو ججز ہیں یہ آپس میں لڑیں تاکہ یہ جو بھی فیصلہ سپریم کورٹ آف پاکستان دیتا ہے اس کو مزید متنازع بنائے. جب ایک لمحے کے لیے آپ سوچئے کہ اب جب سپریم کورٹ آف پاکستان یہ ڈیسیژن دے گا کہ شہباز شریف کی حکومت نے چونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا حکم نہیں مانا, چونکہ توہین عدالت شہباز شریف نے کر دیا, اب ان کو نااہل کیا جاتا ہے. اور اس فیصلے میں جسٹس قاضی فاضل صاحب کی رائے بھی یا ان کی بھی مرضی شامل ہو, جسٹس عطر من اللہ کی مرضی شامل ہو, یعنی تمام وہ ججز جنہوں نے اختلافی نوٹ لکھے تھے, جن کے اختلافی نوٹ سے بڑا طوفان برپا ہوا تھا, ان کا اقرار نامہ شامل ہو, تو پھر شہباز شریف کی حکومت کے پاس بچنے کا کوئی راستہ نہیں ہوگا. ایک اور امپورٹنٹ بات میں آپ کو ان میں بتا دوں کہ تحریک انصاف کل جا رہی ہے سپریم کورٹ میں. تحریک انصاف کل سپریم کورٹ آف پاکستان میں جا رہی ہے, چونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے حکم پر عمل درآمد نہیں ہوا. اس معاملے کو لے کر سپریم کورٹ آف پاکستان جا رہے ہیں. کل صبح اس کیس کی بھی سماعت ہوگی اور یہ معاملہ شہباز شریف کی حکومت کے خلاف جائے گا. میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ اس کیس میں ان کا بچنا ناممکن ہوگا. میں آپ کو اپڈیٹ کرتا جاؤں گا. انٹل نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.